तसल्ली से इस्तिंजा करके वुजू करें और फिर महसूस हो कि पेशाब का कतरा निकल गया है तो फिर इस्तिंजा करना जरूरी है, सिर्फ वुजू कर ले। और अगर उस वक्त ना हो और नमाज के दौरान महसूस हो तो क्या करना चाहिए? देखो ये मसला बहुत अहम है, लोग बहुत पूछते हैं, पहले भी रिकॉर्ड करा चुका हूं। जब पेशाब करते हैं तो एक दफा तसल्ली कर लें कि कतरा आना बंद हो गया कि नहीं हो गया, फौरन उठ के ना आए, क्योंकि जब पेशाब करते हैं ना इंसान थोड़ा सा कुछ न कुछ कतरात तरी कुछ न कुछ आती रहती है। तो आप तसल्ली से बैठे रहें, सही है ना। अब ये नहीं कि बैठे ही, वहमी आदमी तो क़यामत तक बैठा रहेगा, तो ये वहमी होगी नहीं, नॉर्मल आदमी की बात कर रहा हूं मैं। तो थोड़ी देर हर इंसान को कुछ न कुछ तरावट आती रहती है। तो जब तसल्ली हो गई कि भाई अब कतरा आना बंद हो गया है, पानी डालें और पतली गली से निकल लें। निकलने के बाद अब महसूस पे तवज्जो, क्योंकि आप जितना महसूस करेंगे उतना ज्यादा महसूस होगा, क़यामत तक होता रहेगा। मर जाएंगे जब आपको गुस्ल दिया जा रहा होगा, आप उठ के सामने वाले को थप्पड़ मारेंगे, बोलेंगे मुझे अभी भी महसूस हो रहा है, तूने मुझे अभी गुस्ल क्यों दिया, पहले इस्तिंजा तो करा देता सही तरीके से। हकीकत बता रहा हूं मैं। आप ये वहमियों के फोन सुन सुन के पागल हो जाता है इंसान। तो एक दफा तसल्ली हो गई, अब आप आराम से बाहर आए, वुजू करें, नमाज पढ़ें, उसकी तरफ तवज्जो दे ही नहीं कि कतरा निकल रहा है कि नहीं निकल रहा। हां, सिर्फ महसूस नहीं, यकीन हो गया कि कतरा निकल गया है। इतना यकीन हो गया कि आप कसम उठा के कह सकें अल्लाह की कसम पेशाब का कतरा अब निकल चुका है, तो आपका वुजू टूटेगा। बात आ रही है समझ में? लेकिन वहमी की समझ में अभी भी नहीं आ रही, क्योंकि वहमी कहेगा कि वहमी लोग पता है क्या कहते हैं, पता नहीं यार मैं कसम उठा सकता हूं कि नहीं उठा सकता, मुझे जो यकीन कतरा तो निकला है, ये तो महसूस हुआ है। अब इतना कि मुफ्ती साहब ने कहा था कसम उठा सकता हूं, पता नहीं कसम उठा सकता हूं कि नहीं उठा, ये वहम हो रहा है मुझे। तो जब वहम हो रहा है इसकी अलामत है आप नहीं उठा सकते कसम, आपको यकीन नहीं है। देखो अभी रात हो रही है, कसम उठा सकते हैं ना? कोई भी वहमी होगा कसम उठा के बोलेगा भाई रात हो रही है। अब वो भी इस पे भी कसम ना उठा सके, फिर वो उसको तो फिर फौरन किसी नफ्सियाती हॉस्पिटल में एडमिट कराए ना। तो जो आपको वहम हो रहा है पता नहीं कसम उठा सकता हूं, तो इसकी अलामत है कि आपको यकीन नहीं है, तभी तो आप कंफ्यूज हैं कि उठा सकता हूं कि नहीं उठा। जो 100% जिस चीज का यकीन होता है फौरन इंसान कसम उठा लेता है। तो अगर कंफ्यूज है कि पता नहीं उठा सकता हूं कि नहीं उठा सकता, तो इसका मतलब है आप कसम नहीं उठा सकते, हदीस के मुताबिक आपका वुजू बाकी है। अब आप जा जाके बिला वजह शलवारें चेक कर करके अपना टाइम जाया करते रहो और वसवसे में आते रहो, तो वही बात है कि ये आपकी अपनी टेंशन है, ये टेंशन शरीयत ने आपको नहीं दी है। शरीयत का हुक्म यह है कि एक दफा जब यकीन हो गया कि कतरे आना बंद हो गए हैं, तो अब जब तक 100% यकीन नहीं होगा कतरे निकलने का, उस वक्त तक आपका वुजू बरकरार रहेगा। अब वहमी एक और मसले का शिकार होता है। वहमी कहता है ठीक है मुझे यकीन नहीं है कि कतरा निकला है, लेकिन पॉसिबल तो है कि निकल गया हूं। समझ रहे ये वहमियों को? अगर बिलफर्ज निकल गया हुआ तो वुजू तो टूट गया, फिर नमाज तो नहीं हुई। उसका जवाब यह है कि भाई जब शरीयत ने कह दिया कि जब तक 100% यकीन नहीं है तो वुजू बाकी है, तो इसका मतलब है कि बिलफर्ज अगर निकल भी गया हो तो भी वुजू बाकी है। समझ में आ रही है बात? क्योंकि जब एक दफा पेशाब कर लिया और आपको अब यकीन हो गया कि अब कतरात नहीं आ रहे, तो आप इस्तिंजा करके बाहर आ गए। अब शरीयत ये कहती है कि अब वुजू कतरा निकलने से या ना निकलने से नहीं टूटेगा। अब जब तक निकलने का यकीन नहीं होगा नहीं टूटेगा, जब निकलने का यकीन होगा तो टूटेगा। अब कतरा निकलने से वुजू टूटता ही नहीं है, अब कतरा निकलने का यकीन होने से टूटेगा वुजू। बात आ रही है समझ में? लेकिन वहमियों की समझ में फिर भी नहीं आए। वो पता है एक और हमला करेगा शैतान। शैतान ये कहेगा कि देखो भाई असल में जो हुक्म था ना वो तो कतरा निकलने से, पहली दफा तो जब पेशाब किया तो कतरा निकला तो वुजू टूटा ना। क्या ख्याल है? ये तो शरीयत ने हमको आसानी में डालने के लिए, एक वहमियों को वहम से और टेंशन से बचाने के लिए शरीयत ने कह दिया कि यकीन हो कतरा निकलने का तो वुजू टूटेगा, यकीन नहीं है तो नहीं टूटेगा। लेकिन ओरिजिनल मसला तो यही है कि पेशाब निकलने से वुजू टूटता है, चाहे एक कतरा हो चाहे 10 कतरे हो। तभी तो जब पहली दफा पेशाब किया था मैंने बैठ के तो वुजू पूरा टूटा था मेरा। तो इसका मतलब है कि असल तो वही है। तो याद रखो वो जो असल है कि पेशाब निकलने से वुजू टूटता है, वो भी शरीयत के बताने से टूटता है ना, ये किसी अंग्रेज ने रिसर्च करके बताया था लेबोरेटरी में। तो जो शरीयत ने आपको ये बताया कि पेशाब निकलने से वुजू टूटता है, उसी शरीयत ने ये बताया कि ये उस वक्त टूटता है जब आपको निकलने का 100% यकीन हो। अगर यकीन नहीं है तो 100 दफा निकलता रहे नहीं टूटता। ये कोई मेडिकल साइंस की रिपोर्ट थोड़ी है कि पेशाब निकलने से वुजू टूट जाता है भाई। इसके बाद भी अगर किसी वहमी की समझ में मसला नहीं आया तो फिर ये पुलिस का केस है सीधा सीधा, बशर्ते कि जो पुलिस आपका इलाज करेगी वो खुद वहमी ना हो, ये जरूरी। तो ये पेशाब का भी यही हुक्म है, इसी तरह हवा खारिज होने का भी यही है। बाद लोगों को वहम होता है पता नहीं हवा, जब 100% यकीन हो गया कि हवा खारिज हो गई है तो वुजू टूटेगा। जब तक 100% यकीन नहीं है वुजू नहीं टूटेगा।
समझ रहे हैं? इसी तरह याद रखो, कपड़े पे नापाकी लग गई है कि नहीं लगी है, जब 100% यकीन हो गया कि लग गई है तो वुजू तो नापाक होगा कपड़ा। जब तक 100% यकीन नहीं है, कपड़े को पाक ही समझा जाएगा। मसला आप जा रहे हैं, बाइक वाला करीब से गुजरा, छींटे पड़ गई। अब लोग कह रहे होते हैं पता नहीं यार ये पानी की जो छींटे लगी हैं, ये कुत्ते ने कहीं पेशाब तो नहीं किया इस पानी के अंदर। तो भाई आपने पेशाब करते हुए देखा है कुत्ते को? नहीं देखा, तो बस इसका मतलब ये पानी क्या है? पाक है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु एक सफर में थे, पानी खत्म हो गया, लोगों को वुजू की जरूरत थी, एक तालाब में पानी नजर आया, छोटा सा तालाब था। तो किसी ने जाके तहकीक करना शुरू कर दी कि इसमें कहीं कुत्ते ने पानी मुंह तो नहीं डाला। हजरत उमर को गुस्सा आया, फरमाया अब हिमू मा अब हम अल्लाह, जिस चीज को अल्लाह ने छुपा दिया उसको छुपाए रखो। हमने तो नहीं देखा ना, बिला वजह थे, हम तो यही समझेंगे पाक है भाई। अब तहकीक कर करके कुत्ते को मूड लगा दो उसके अंदर, सब मुसीबत में पड़ जाएंगे। कहां पानी तलाश करते, 1 मील दूर पानी हो तो वुजू तयम्मुम जायज थोड़ी है, 1 मील कौन तलाश करेगा पानी बैठ के। तो इसलिए शरीयत का हुक्म है भाई, जो चीज पाक है, हर चीज पाक है जब तक नापाक होने की दलील ना हो। समझ रहे हैं? इस्लामी मुल्कों में गोश्त हलाल है जब तक हराम होने की दलील ना हो। आप कसाई से गोश्त लेकर आते हैं, हलाल है भाई। कोई कहे यार हो सकता है कसाई ने अल्लाह का नाम ना लिया हो, तो भाई जब तक 100% यकीन नहीं होगा कि अल्लाह का नाम नहीं लिया, हम इसको हलाल ही समझेंगे, क्योंकि इस्लामी कंट्री है, अल्लाह का नाम लिया जाता है। हाँ, गैर मुस्लिम कंट्री में हराम समझा जाएगा जब तक 100% यकीन ना हो कि अल्लाह का नाम लिया गया है। तो शरीयत का उसूल है बकाउ मा काना अला मा कान, जो चीज जैसी थी वैसी ही समझी जाएगी। उसके खिलाफ उस वक्त होगा जब उसकी मुखालफत की मजबूत दलील हो, वहम से नहीं है। कई लोग तलाक का मसला पूछते हैं, मैंने 2 तलाकें दी हैं, ये 3 में भूल गया, तो हम कहते हैं 2 हो गई, ये तीसरी नहीं हुई है, क्योंकि तलाक में असल है कि नहीं हो। जब तक होने का यकीन नहीं होगा तलाक वाक़ई नहीं होगी। बाद लोग कहते हैं पता नहीं मुझे वहम है, मैंने बीवी को तलाक दी है कि नहीं दी है। हम कहते हैं भाई असल ये है कि नहीं दी। जब 100% यकीन हो, कसम उठा के बोलो कि मैंने दी है तो होगी, वरना नहीं होगी। तो खाम खा मिलना, लोग वहम में पड़े हुए हैं, यार वो पता नहीं हो गई कि नहीं, दी है कि नहीं दी है मैंने। ओ भाई दी होती तो सारी दुनिया को पता चलता है, ऐसे थोड़ी हो जाता, बेगम नहीं छोड़ती तुम्हें, तो ऐसे थोड़ी होता है वहम। तो ये एक इलाज है वहम का, और शरीयत ने भी बताया है कि जो चीज जैसी है वैसी ही समझी जाएगी उसके। अच्छा, इसी तरह याद रखो, इंसानों में असल ये कि सारे इंसान अच्छे हैं। समझ में आ रही है बात? जब तक बुरे होने की कोई इतनी मजबूत दलील ना हो कि आप कसम उठा के बोल सको कि इस आदमी में ये बुराई है, उस वक्त तक उसको बुरा समझना भी जायज नहीं। हत्ता कि आपने उसकी बुराई देख ली और उसमें इस बात का कोई लॉजिक बनती है उसकी कि मुमकिन है ये हो, मुमकिन है। जैसे आपने किसी को किसी खातून के साथ खड़ा हुआ देख लिया कि होटल में चुपके से देखा किसी लड़की के साथ बैठा हुआ है, ऐन मुमकिन है शादी की भी हो, इसमें क्या ख्याल है? हो आप कहेंगे भाई शादी है तो इनकी उम्र 48 साल है, मेरी 48 नहीं है, पहले बता दूं मैं कि आप समझ में अपनी मिसालें दे रहा हूं। अब मसला ये हुआ, आपने किसी को किसी लड़की के साथ देख लिया, ऐन मुमकिन है भाई बीवी हो ना, ये तो इम्कान तो है ना। आप कह सकते हैं इसकी बीवी को तो मैं जानता हूं, हो सकता है छुपके एक और शादी की भी हो। तो जब तक अच्छे मामल पर उसको फेरना मुमकिन है, शरीयत आपको बदगुमानी की इजाजत नहीं देती। और हमारे यहां सगी बीवी के साथ बैठा हुआ होता है, 2 बच्चे भी होते हैं, बदगुमान उड़ते हैं यार किसी से भी पकड़ लिए होंगे लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए। क्या ख्याल है? वरना ये बेगम के साथ कायद आज़म के मजार पे क्या कर रहा है? सिर्फ कायद आज़म का मजार होना इसकी अलामत है कि ये डेट मारने आए। भाई शरीफ लोग बीवी के साथ कायद आज़म के मजार भी जा सकते हैं और कहीं भी जा सकते हैं। तो इसलिए शरीयत का हुक्म यह है कि जब तक अच्छा गुमान किसी भी दर्जे में रखना पॉसिबल हो, आपको बुरा गुमान रखने की इजाजत नहीं है। जब अल्लाह का हुक्म है तो फॉलो करो ना भाई इसको, और इससे कितना हंसी खुशी जिंदगी गुजरेगी। सब अच्छे हैं, देखो इससे ज़हन को सुकून मिलता है कि सब अच्छे हैं, इससे मिलता है सारे बुरे हैं, सारे चोर हैं। महल्ले में एक चोर आ जाए ना, टेंशन देने के लिए काफी है। जब आपने ये गुमान रख ली ये भी चोर है, ये भी फ्रॉडी, ये भी 2 नंबर, ये भी ऐसा, ये भी फलाना, ये भी, तो आप तो सारा दिन टेंशन में ही रहोगे। तो कितना अच्छा है, ये भी बहुत अच्छा, ये भी बहुत अच्छा, ये भी बहुत अच्छा, ये तो है ही बहुत अच्छा, ये जो बैठा हुआ है ना सही है ना। तो सारे अच्छे हैं तो खुश रहता है इंसान। हाँ, मामलात करते हुए छान फटक के, पैसे देते हुए आदमी उसका लेबोरेटरी टेस्ट करवा ले कि यार पैसे लेके भागना, उसमें मामलात में शरीयत ने हुक्म दिया कि बहुत छान फटक के मामलात करो। तो इसलिए अच्छा गुमान रखना चाहिए। और अच्छा गुमान में ये भी है कि वुजू नहीं टूटा ये बदगुमानी है कि अभी वुजू किया नहीं और टूट गया 2 मिनट में। तो अच्छा गुमान अपने बारे में भी कि भाई मैं बड़ा खानदानी वुजू करता हूं, इतने आराम से नहीं टूटता। बीबी तमीजा का वुजू है, जिसको कारी साहब ना बीबी तमीजा को वुजू करा के गए, उसको वुजू करना नहीं आता था, नमाज नहीं पढ़ती थी। कारी साहब ने पूछा क्यों नहीं पढ़ती, कहने वुजू नहीं आता। उन्होंने कहा चलो वुजू मैं कराता हूँ, वुजू कराया, नमाज पढ़ाई। उसके बाद वो सफर पे चले गए, 10 साल के बाद आए, बीबी तमीजा से कहा नमाज पढ़ी, कह रहे 10 साल से पाबंदी से पढ़ रही हूँ माशाल्लाह। उन्होंने कहा वुजू, कह रहे वो तो आपने करा दिया था। तो जैसे बीबी तमीजा का खानदानी वुजू है, 5 बच्चे पैदा होने से भी वुजू नहीं टूटा। तो आप अपने बारे में फहमियों को कह रहा हूं, फर्ज कर लो कि जब मैं वुजू करूंगा किसी का बाप भी इस वुजू को नहीं तोड़ सकता। मैं ये इलाज बता रहा हूं, अल्लाह की कसम, ये सीधे सोचने से फायदा होता है।
इन चीजों का इलाज नफ्सियाती डॉक्टरों के पास नहीं होता, ठीक है ना, क्योंकि बाज नफ्सियाती डॉक्टरों का वहम हो जाता है कि हमारा वजू नहीं है। गुजारिश है कि तशहुद में उंगली की किन अल्फाज पे उठानी चाहिए, एक मरतबा उठानी चाहिए या एक से जायद मरतबा, और ये उंगली उठाना सुन्नत है या वाजिब या मुस्तहब? ये मुस्तहब अमल है। कलमा तौहीद पर उंगली उठाने का हदीस में तज़किरा है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। वो हमारे जो मशहूर इंजीनियर साहब हैं, उन्होंने दावा किया कि किसी हदीस में नहीं है कि ला इलाहा पे उंगली उठाई जाए, इल्लल्लाह पे गिराई जाए। तो वो जब मैंने इरादा किया था ना कि सामने फेस टू फेस बात होगी, तो मैं वो हदीस का भी हवाला इंशाअल्लाह पेश करूंगा कि आप कह रहे थे ना कोई सही हदीस है ना कोई ज़ईफ। दावे कर करके ना, तो दावे करने ही नहीं चाहिए इंसान को, इतने जब किए हैं तो फिर उनको जब फेस तो करो ना उन दावों को। तो मैं कह रहा हूं कि मैं बैठ के आपको हवाला बताऊंगा, तो मैं ये वीडियो नहीं बना सकता यहाँ बैठ के, क्योंकि वीडियो फिर वो गड़बड़ हो जाती है, वो घुमा देंगे बात को। तो इसलिए हम कहते हैं कि भाई है, ठीक है ना। ऐसे और बहुत सारे हैं, कभी वो क्या है कि कब तक छुपोगे पेड़ों की आड़ में, कभी तो मिलोगे लुंडा बाजार में। शायर ने कहा है कि लुंडा बाजार एक ऐसी जगह है जहां अच्छे अच्छे डिफेंस के लोग भी आते हैं। वो फिर धो धुला के ना ऐसे कहते हैं हमने जनाब ये ब्रांड है, जो हमने ब्रांड है बहुत अच्छी, हमने खरीदी है। तो इसलिए शायर ने कहा कब तक छुपोगे पेड़ों की आड़ में, अपनी महबूबों से कह रहे हैं कभी तो मिलोगे लुंडा बाजार में। तो भाई कभी आप मिले तो हम इंशाल्लाह वो हदीस रख देंगे जिसमें ला इलाहा पे उंगली उठाना, यानी कलमा तौहीद पे उंगली उठाने का जिक्र है। अच्छा मेरे भाई, क्या रुकिया का सही तरीका, सही आयतें? ये बड़ा लंबा सवाल है, इसका खुलासा बता देता हूँ। रुकिया दम करने को कहते हैं, तो सूरह फातिहा करके भी रुकिया किया जा सकता है, आयतल कुर्सी भी रुकिया है, और सूरह बकरा की आखिरी आयतें, किसी पे जिन होना या जादू नजर वजर, तो ये आयतें पढ़ने से फायदा होता है, समझ रहे हैं। और नजर की तो सबसे बेहतरीन दुआ है आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्मा मिन कुल्लि शैतानि व हम्मा व मिन कुल्लि ऐनिन लाम्मा। समझ रहे हैं। मुफ्ती साहब आपके बाल बहुत अच्छे हो गए हैं, क्या राज है? मेरे बाल बहुत गिर रहे हैं, सामने से खाली हो गए हैं, कोई हल बताएं। बाल जो है ना ये मौरूसी होते हैं, याद रखो, कुदरत की तरफ से होते हैं, अब्बा दादा से चलते आ रहे होते हैं। मेरे दाढ़ी के बाल झाड़ बुझक्कड़ हैं, और बहुत से बाल मेरे दाढ़ी के सफेद भी हो गए, सर के बाल सफेद नहीं हुए, बिल्कुल काले हैं। तो ये बाप दादा से, मेरे अब्बा के बाल भी सर के बहुत खानदानी बाल थे। तो ये कुदरती चीजें होती हैं, ये ज्यादा चेंज नहीं हो सकती, थोड़ी बहुत इनमें अदायमा हो सकता है, ज्यादा नहीं हो सकती। बाकी मेरे तो बिल्कुल एयरपोर्ट था, काले तो अब भी है, पहले भी थे। वो एयरपोर्ट कैसे खत्म हुआ, उस पर घास कैसे होगी, ये एक राज है जो कभी छांव में मिले तो इंशाल्लाह बताएंगे। कभी छांव में मिले तो इंशाल्लाह बताएंगे। इसमें बहुत कुर्बानियां दी गई हैं इसके लिए, हल चले हैं, ट्रैक्टर, खाद डली है इसमें, और बड़ी फसलें उगाई गई हैं इसमें बाकायदा, और पौधे लगे हैं, समझ रहे हैं ना, फिर उसके छिड़काव हुआ है, बहुत इसमें मेहनत हुई है भाई, तब जाके ये लहलहाती फसलें। और ये हर एक के कामयाब भी नहीं है, ये ट्रैक्टर जो चलता है ना, इसके लिए पहले से कुछ थोड़ा सा यानी सलाहियत भी होनी चाहिए बाल उगने की। बहुत से लोगों ने कोशिश की है, लेकिन सिवाय जिल्लत के कुछ भी हासिल नहीं हुआ। मेरा सवाल ये है कि मैं एक लड़की को पसंद करता हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह बरसत गुज़ार भी, लेकिन इस लड़की घर वालों से ताल्लुक नहीं है, कभी वो लोग मुझे फैसला फरमाए कोई सूरत हो जाएगी। भाई पसंद करते हैं, घर वाले राजी नहीं है, शादी करना चाह रहे हैं, ये पर्चा आप लड़की के अब्बा को दे दें, समझ रहे हैं, या उसके घर वालों को दे दें कि मैं पसंद करता हूं, आप लोग राजी नहीं हो रहे, समझाएं, इंशाअल्लाह मान जाएंगे। जब ये सुना था कि गुसल करते में एक बाल बराबर जगह भी खुश रह जाए तो गुसल नहीं होगा, तब से गुसल करना बहुत मुश्किल हो चुका है। गुसल करने में इस्लाम, अरे वहां निकाह पढ़ाने जाना है, ओ मैं समझ रहा हूँ ये क्लास के लिए आज आप क्यों आ गए? अच्छा कितने बजे टाइम दिया हुआ है उनको? ओहो, तभी ये इशारा कर रहे हैं, ये मुझसे पढ़ते हैं। तो मैंने कहा आज तो क्लास की छुट्टी है, इतवार का दिन है, ये बयान होता है ना, तो इनकी क्लास की छुट्टी, तो ये बार बार यूं कर रहे हैं कि मेरी क्लास आए हो। तो मुझे गुस्सा आ रहा है कि इनकी क्लास आज है नहीं, ये काम खा, मुझे भी याद है इनको कहीं निकाह पढ़ाने जाना है। तो भाई फिर ये अगली दफा वो दूल्हा अफोर्ड नहीं कर सकता ताखिर जो है ना। नबी ने क्या फरमाया? जिसने ख्वाहिशात को अपना हदफ बनाया कि मैं ये ख्वाहिश, ये ख्वाहिश, ये ख्वाहिश, ये भी हो जाए, ये भी हो जाए, तो आपने क्या फरमाया? क्या उसकी ख्वाहिशात पूरी हो जाएंगी? क्या वो खुशियों में आ जाएगा? ना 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 ना, ये पैगंबर कह रहे हैं, अल्लाह के सच्चे पैगंबर, वो कभी भी खुशियों में नहीं आएगा। फरमाया उसको क्या सजा मिलेगी? जअलल्लाहु मन कानतिल दुनिया हम्महु जअलल्लाहु फक़रहु बैना ऐनैहि। दौलत के पीछे भागेगा ना तो अल्लाह उसके सामने फक्र फाका का खौफ रख देंगे। समझ रहे हो? दौलत के पीछे भाग रहा है, आ रही है, मिल भी रही है, लेकिन खौफ क्या होगा कि ये मुझसे छिन ना जाए। इस बात की टेंशन, यार ये खत्म ना हो जाए, यार ये छिन ना जाए, यार कोई कारोबार को नुकसान ना हो जाए। बड़े बड़े करोड़पति फैक्ट्रियों के मालिक आते हैं, कहते हैं कि लाशऊरी सा खौफ हमें सताता है, दुनिया की हर नेमत उनके पास, मगर दिमाग में ना एक कह रहे हैं हमें खुद भी नहीं पता हम डर किस चीज से रहे हैं, लेकिन सुकून नहीं है, एक लाशऊर में खौफ है जो हमें मुसलसल सता रहा है। यहां एक आयत कई साल पहले
सफ़ेद टोपी, पूरी प्रॉपर दाढ़ी और जनाब सफ़ेद कुर्ता, बड़े ऐसे नूरानी चेहरा और पक्के नमाजी थे, बहुत बड़े ताजिर। मुझे कहने लगे मुफ्ती साहब मैं एक दिल की बात आपसे शेयर करना चाहता हूँ। मैंने कहा जी। कह रहे मैं नमाज भी पढ़ता हूँ, रोज़े भी रखता हूँ, अहलुल्लाह की सोबत में भी बैठता हूँ, और लेकिन पता नहीं मेरे दिल में सुकून नहीं है, मेरे दिल में सुकून नहीं है। मैंने कहा आप फैक्ट्री के मालिक हैं, कोई प्रॉब्लम है तो बताएं। कह रहे नहीं कोई प्रॉब्लम भी नहीं। मैंने कहा आपके साथ बेसुकूनी पता है क्या है? मैं जानता हूँ आपकी बेसुकूनी, आपको ये डर है कि इस फैक्ट्री का कोई नुकसान ना हो जाए। जैसी ज़िंदगी अभी है पता नहीं ये हमेशा वैसी रहेगी भी या नहीं रहेगी। तो नमाज तो आपने पढ़ ली, आपने ज़कातें भी दे दी, आपने रोज़े भी रख लिए, लेकिन ये जो लाशूर में खौफ है ना, इस खौफ का कोई इजाला करने वाला नहीं है। क्योंकि आपको पता है ये श्योरिटी, ये गारंटी कोई भी नहीं ले सकता कि तुम्हें नुकसान कभी भी नहीं हो सकता। क्योंकि आपने अपनी ज़िंदगी में देखा है बड़े बड़े कारोबार चलते हुए ठप हो जाते हैं, लोग रोड पे आ जाते हैं। कह रहे हैं बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, मुझे यही खौफ है। मैंने कहा इस खौफ का ये इलाज नहीं है कि आप अपने कारोबार को हर तरह से सेव कर लो, ये तो वो तो करना तो चाहिए सेव, लेकिन ये इलाज नहीं है। मैंने कहा इसका इलाज ये है कि आप ये फर्ज कर लो कि ये छिन गया आपसे सब कुछ, अभी बर्बाद हो गई, अल्लाह ना करे फैक्ट्री में आग लग गई, अब होगा क्या? कह रहे क्या होगा? मैंने कुछ भी नहीं होगा, सुबह 2 पराठे आप फिर भी खाओगे, रात को सोने के लिए छपड़ा आपको गंदे नाले पे या फुटपाथ पे मिल जाएगा, कोई बात नहीं, एंजॉय करना। दुनिया मुसाफिर खाना है, रहने की जगह बोलो नहीं। हमारी बेसिक जरूरत है, जब शदीद भूख लगे, भूख बर्दाश्त नहीं होती है, खाने को रोटी मिल जाए, ये बेसिक जरूरत है। नींद आए तो सोने के लिए जगह मिल जाए। ये नींद ऐसी अजीब चीज है, आप अगर नहीं सोना, एक वक्त आता है कि आप बचोगे भी ना तो कांटों पे भी नींद आ जाएगी आपको। अब जैसे मेरे साथ होता है ना, नींद नहीं हो रही, एक वक्त जब बहुत ज्यादा जमा हो जाती है, फिर हम नहीं भी सोना चाह रहे होते हैं, सो रहे होते हैं। मैं एक दफा सफर में आ रहा था, बड़ा लंबा बस का सफर था, सोने का टाइम ही नहीं मिला। तो जब हम सखर तक पहुंचे ना, तो पुरानी बात है 20-25 साल पुरानी, तो मैं ऐसा सोया हूं, कभी उसके ऊपर जाकर धड़ाम से गिर रहा हूं, वो उठा रहा है भाई क्या कर रहे हैं मौली साहब, फिर जब उधर फुकर धड़ाम से उसके ऊपर गिरा, वो कह रहा है मौली साहब तमीज से बैठो यार, फिर उधर। मैं जागने की कोशिश कर रहा हूं, लेकिन ये अल्लाह की रहमत है कि जो चीज जरूरी थी वो अल्लाह ने आपके ऊपर मुसल्लत कर दी। तो मैंने कहा नींद का भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सोने की कहीं भी जगह ना हुई ना आपको। और जब गहरी नींद आती है ना, इंसान पे मुसल्लत होती है, बेशक नरम गद्दा ना भी हो, सोने का मजा खानदानी आता है। आदमी कहता है कहीं सर टिकाने की, कोई बंदे से कहता है तू खाली हाथ यूं रख के खड़ा हो जा थोड़ी देर के लिए, कहीं सर टिकाने की जरा सी जगह मिल जाए, ऐसा मजा आता है सोने में। वो जो सब्जी वाला जो मेरे पैसे लेके भागा था ना, वो ठेले पे सोता था रात को, वो रात को ठेले पे सोता था, उसको सुकून था ना, उसकी सुकून नहीं था असल में, वो थक इतना जाता था ना फ्रॉड कर करके उधर से पैसे, तो रात को आके अब उसको जगह नहीं मिली, तो मैंने कही तो देखा ठेले पे सो रहा है वो। मजदूर लोगों को देख लो ना आप, जहां जगह मिले सो जाते हैं वो। तो मैंने उनसे कहा कि टेंशन लेने का नहीं है, आपकी बेसिक जरूरत नींद है, वो आ जाएगी, कहीं भी आ जाएगी, बैठे बैठे सो जाओगे। और खाने की जरूरत, इतना रिस्क अल्लाह इंशाअल्लाह आपको दे देगा। और शदीद भूख में तो मेरे भाई दाल में भी वो मजा आता है जो एक मालदार को कोरमे बिरयानी में आता। शदीद भूख लग रही हो ना, दाल खाने का अपना मजा। मैंने कहा दाल मिल जाएगी। फिर कहने लगे बीवी बच्चों का क्या होगा, जब इतनी गुर्बत होगी, खतरा होगा तो भाग जाएंगे। मैंने कहा जो खुद से भागे उसे भागने दो ठीक है ना, जो खुद से भागे उसे कोई टेंशन। मुसाफिर खाना है ना भाई, नेक बीवी तो वो होती है जो आपकी शरीक हयात है। जब दौलत थी उस वक्त भी साथ, जब गुर्बत थी उस वक्त भी साथ। तो अगर गुर्बत में वो भाग गई, बोलो अल्लाह अच्छा हुआ तूने जिंदगी में ही जान छुड़ा दी। क्या ख्याल है? और मैंने कहा जब दोबारा पैसा आए तो फिर उसको लेके ना हो, बोलो अब वहीं रहो। अब क्या करना है, वहीं रहो। गैरतमंद आदमी थोड़ी ऐसी चीजें पालता है लेके। तो मैंने कहा भागता भागता कोई है नहीं आजकल, लेकिन अगर भाग गई टेंशन नहीं, मुसाफिर खाना है, वैसे भी मर जाते तो कब्र में दफना के आ जाती वो। तो कोई टेंशन ना लो मेरे भाई, किसी चीज की टेंशन लेने का बिल्कुल भी नहीं है। हम मुसाफिर खाना है, हमारी फैक्ट्रियों को अल्लाह न करे आग ना भी लगे तो भी तो मरना है ना। अरे फैक्ट्री तुम नहीं मरे, फैक्ट्री मर गई है, ज्यादा अच्छा है। इससे बेहतर कि तुम मर जाते और फैक्ट्री बच जाती। कोई फरिश्ता आए और कहे अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है इसकी फैक्ट्री को आग लगवा दो, लेकिन इसको ऑप्शन दे दो कि तू मरे तेरी फैक्ट्री को मार दें। आदमी कहता है भाई मजदूरों समेत मार दे उस पूरी फैक्ट्री मुझे बचा लो, यही होगा ना, मुझे बचा लो। तो उनको थोड़ा सुकून है। मैंने कहा आपका मसला ये है कि आप नमाज पढ़ते हैं, उलमा के पास ही बैठते हैं, मगर आपने दिल में दुनिया की मोहब्बत के गटर उगल रहे हैं आपके। हमारे हजरत फरमाया करते थे बहुत से लोग ऐसे हैं, बड़ी बड़ी दाढ़ियां,
تہجد گزار اور جناب بڑے ہر بات پہ درود شریف، لیکن دل میں دنیا کی محبت کے گٹر پالے ہوئے ابل رہے ہیں. یہ ایسے جیسے اللہ کی محبت کے چشمے ابلتے ہیں نا، تو دنیا کی محبت کے چشمے نہیں ابلتے، گندگی کے گٹر ہیں جو ابلتے ہیں. تو کہتے ہیں ان کے دل میں گندگی نہیں ہے، گندگی کے دنیا کی محبت کی جو ایک گٹر ہے نا، گٹر، وہ گٹر ابل رہے ہیں. جس کو یہ مثال سمجھ میں نہ آتی ہو، بارشوں میں ہماری گلی کو آگے دیکھ لیا کرے وہ گٹر کیسے ابلتے ہیں، تو وہ پتہ چل جائے گا کہ یہ ہے جو گند نکلا ہوا. اس گند کو نکالو. کیا کہا پیغمبر نے حود علیہ السلام نے اپنی قوم سے، صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے، تتخذون مصانع لعلکم تخلدون، اے میری قوم تم گھر اتنے مضبوط بناتے ہو جیسے تم نے ہمیشہ رہنا ہے، اتنا پیسہ ان دیواروں میں کیوں پھونک رہے ہو؟ حالانکہ وہ حلال پیسوں سے گھر بنا رہے تھے بھائی، حرام سے تھوڑی بنا رہے تھے، حرام سے نہیں بنا رہے. پھر بھی پیغمبر اعتراض کر رہے ہیں کہ موت کو بھول گئے ہو تم، اتنا سریا بنیادوں میں ڈالا جا رہا ہے. لوگ بتا رہے تھے ہم نے یہ سریا ڈالا. میں کہتا ہوں اپنی ہڈیوں میں تو کیلشیم ہے نہیں تمہارے، پہلے اپنی ہڈیوں میں سریا ڈالو بھائی. ہڈیاں بوسیدہ ہو رہی ہیں، کھوکھلی ہو رہی ہیں، اور مکان کی مضبوطی پہ انسان فخر کر رہا ہے، تو نکالو اس گٹر کو، ویسے جھٹک دو. ہمارے حضرت ایک ذکر بتایا کرتے تھے کہ رات کو نا تنہائی میں بیٹھ کے یہ ذکر کیا کریں. یہ ذکر حدیث سے ثابت نہیں ہے، صرف ٹریننگ کے لیے ہے، ٹریننگ کے لیے، اپنی اصلاح کے لیے. اس لیے اس کو سننا سمجھنا جائز نہیں ہے. وہ ذکر کرواتے تھے، بہت سے اکابر کرواتے ہیں یہ کہ لا الہ الا اللہ. لا الہ میں کیا کرنا ہے؟ گردن یہاں لے کے جانی ہے. لا الہ کوئی معبود نہیں، یہ تصور کر رہے ہیں دل سے اللہ کے علاوہ سب چیزیں نکل رہی ہیں، نکال کے باہر پھینک رہا ہوں. اس تصور کا نا بڑا اثر پڑتا ہے دل کے اوپر. لا الہ سب نکال کے، بحریہ ٹاؤن نکالو سب سے پہلے اس میں سے. ہاں بحریہ، آپ کو نہیں پتا بحریہ ٹاؤن کا، آپ باہر سے آئے نا. ہمارے ہاں وہ کامیاب ہے جو بحریہ ٹاؤن ہے، اور وہ ناکام ہے جو بحریہ ٹاؤن نہیں ہے. تو ہمارے ہاں جنت الفردوس میں ریاض ملک ہے جس کا بحریہ ٹاؤن ہے. یہ جنت جو دنیا میں باتیں کرتے ہیں لوگ، اب اس کو نہیں مانتے، کہتے ہیں بھائی تیرے پلاٹ کتنے ہیں. تو لا الہ کا مطلب نکالو دل سے، کوئی نہیں ہے. جو گند بھرا ہوا ہے نا، دکان، پلاٹ، جائیدادیں، جاگیریں، جدھر دل اٹکا ہوا ہے، میرا بزنس، میرا کاروبار، میرا پلاٹ، میرا یہ سب، میرا کر کے جو میری گاڑی، یہ سب فضول چیزوں کو لا الہ میں تصور کر کے نکلو. حالانکہ اس وقت ہمارے پاس دھیلا بھی نہیں تھا ہم تو خود طالب علم تھے، لیکن کہتے تھے نکالو دل سے. رات کو 100 دفعہ نا یہ ذکر کرواتے تھے، لا الہ سب نکال دیا، الا اللہ. پھر الا اللہ میں چوٹ مارتے تھے دل پہ. الا اللہ صرف کون ہے؟ اللہ ہے. تو الا کل ما خلا اللہ باطل، حدیث میں آتے اللہ کے علاوہ سب باطل ہے. اس کا ہم آج کی زبان میں ترجمہ کریں گے، اللہ کے علاوہ سب بکواس ہے. سب کیا ہے؟ بکواس. اگر سب بکواس نہ ہوتا تو موسیٰ کلیم اللہ کو اللہ دنیا دیتا نا، اور فرعون کو غریب رکھتا کہ موسیٰ تو میرے ہیں تو ان کو دنیا بہت دوں گا، اور فرعون میرا دشمن ہے، اس کو کھانے پینے کے لیے روٹی، اس کی فیکٹریوں میں آگ لگاؤں گا. کیا کراؤں گا؟ فیکٹریاں تو فرعون کی چل رہی تھیں، اس کے محلات کے نیچے نہریں بہ رہی تھیں، اور موسیٰ کلیم اللہ کو فرعون غربت کے تانے دیتا تھا. ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، شادی کرنے کے لیے تو 10 سال بکریاں چرائی ہیں انہوں نے. آپ شادی کرتے ہیں نا، اصل میں کیسے بھائی اتنے اچھے خاندان میں شادی ہوئی، آپ بتاتے ہیں یار ایکچولی میرا بزنس، اور وہ انہوں نے ایسا میرا اسٹیٹس دیکھا کہ خود ہی دے دی انہوں نے. اور غریب آدمی، ابے تجھے کیسے مل گئی؟ تو کیا کہہ رہا تھا؟ یار کسی کا رکشہ ادھار لے کے گیا تھا میں بتانے کے لیے. وہ بیچارہ فخر کر سکتا ہے. تو فرعون یہ تانے دیتا موسیٰ علیہ السلام کو کہ ام انا خیر من ھذا الذی ھوا مہین، میرے پاس دولت یہ غریب. تو اس سے پتہ چلتا ہے اللہ کے علاوہ اس دنیا میں سب کچھ کیا ہے؟ بکواس. ہمارے نبی کچرے کے ڈھیر پہ صحابہ کے ساتھ گئے، ایک مری ہوئی بکری کا بچہ، مری ہوئی بکری کا بچہ نہیں، بکری کا مرا ہوا بچہ، سمجھتے ہو؟ بکری کا مرا ہوا بچہ مردار ہوتا ہے نا، بو آ رہی ہوتی ہے، پھول پھٹ رہا ہوتا ہے. آپ نے صحابہ سے فرمایا کوئی ہے جو اس کو کچھ درہم میں خریدے؟ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ اس گند کو کون خریدے گا؟ آپ نے فرمایا اللہ کی نظر میں اس دنیا کی حیثیت اس سے بھی کم ہے. جو ہم اس کو لفٹ کرا رہے ہیں نا، میرا پلاٹ، میری گاڑی، چند اصل میں یہ سمجھ میں آتی نہیں ہے. آنکھ بند ہوگی تو سمجھ میں آ جائے گا یار کس چیز پہ میں نے محنت کی. تو دل سے دنیا کی محبت نکالو. اور یہ ذکر تنہائی میں اجتماعی نہ کرے، ایک بدعت نہ بن جائے. ہاں لاؤڈ اسپیکر کھول کے بھی مسجدوں میں ہو رہا ہے، ایک ٹوپی ڈرامے شروع ہو جاتے ہیں. ہر چیز کو نا لوگ انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ بنا لیتے ہیں. اب یہ ذکر میں نے بتا دیا تو اب پتہ چلا مسجدوں میں پروگرام چلے. آئیے ہمارے ہاں 3:05 پہ ذکر ہوگا، پھر ہاں ہو رونا دھونا کرنا کرانا کچھ بھی نہیں ہوتا. تو تنہائی میں بیٹھ کے اگر 100 دفعہ ایسے کر لیں، لا الہ، ہلکی آواز کے ساتھ، لا الہ الا اللہ، لا الہ
الا اللہ، لا الہ الا اللہ. آپ کئی دن تک کنٹینیو کریں گے، آپ کے دل کی کیفیت بدلنا شروع. پھر آپ کو لگے گا یار لا الہ کوئی نہیں ہے، سب بکواس ہے. پھر کوئی آپ سے آ کے کہے گا نا ابے بحریہ ٹاؤن، آپ کہو گے میں تو رات کو 100 دفعہ دل سے یہ بحریہ ٹاؤن نکالا ہے میں نے، تو کس بحریہ ٹاؤن کی بات کر رہا ہے. دنیا رکھو ضرور، ایسا نہ ہو کہ پلاٹ ہی بیچ دے صبح اٹھ کے. 3 پلاٹ تھے بحریہ ٹاؤن میں بچوں کے لیے رکھے ہوئے تھے، لا الہ الا بحریہ ٹاؤن نکال کے صبح کا اٹھا کے دے دو کسی کو، بس. تو اتنا کریں جتنا افورڈ کر سکتے ہیں. یہ تو ہمارے نبی نے تو رکھا ہی نہیں نا، لیکن ہمیں حکم ہے، ہم کمزور لوگ ہیں، رکھ لو. اگر اللہ نے وسائل دیے ہیں، دل نہ لگاؤ. دل لگانے کا کیا مطلب ہے؟ فیکٹری اس لڑکے نے رکھی تھی مگر دل میں بھی رکھی ہوئی تھی، تو میں نے کہا دل سے فیکٹری کو کیا کرو، نکال دو. جب نکالو گے تو کیا ہوگا؟ دل میں محبت ہے یا نہیں ہے، اس کی علامت ہے چھوٹ جانے پہ نقصان کتنا ہوتا ہے. دیکھو بہت سے لوگ اپنی بیوی سے کہتے ہیں میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، پتہ چلے گا مرنے پہ نقصان کتنا ہوتا، افسوس کتنا ہو رہا ہے. آپ رہتے تو سبھی میاں بیوی اکٹھے ہی ہیں نا. کیا خیال ہے؟ صبح وہ ناشتہ بنا کے دے گی، آپ کھا لو گے، آپ کے بچوں کو سب محبت سے ہنسی خوشی زندگی گزر رہی ہے. اس سے تھوڑی پتہ چلتا ہے کہ آپ کو اس سے محبت بھی ہے یا نہیں ہے. اگر وہ مر جائے، اس کو کینسر ہو جائے، آپ کے دل میں آئے گا چلو یار، بعض نہ اوپر سے ڈاکٹر صاحب بہت ٹینشن میں، اندر سے یار خود سے جا رہی ہے جانے دو. جیسے ایک 2 نمبر مولوی صاحب تھے بدعتی، وہ تقریر کرتے تھے چوری حرام چوری حرام چوری حرام. ایک دن ان کے گھر میں کھانا نہیں، تو ان کی بیوی نے کہا کیا کروں بھائی؟ انہوں نے کہا پڑوسیوں کی مرغی چوری کر لو. تو انہوں نے کہا بھائی پڑوسیوں کے آپ تو خود چوری کے خلاف بیان کرتے ہیں. اس نے کہا بھائی ہم شوربے سے لگا کے کھا لیں گے بوٹیاں، چوری کی تو بوٹیاں ہوں گی نا، بوٹیاں نہیں کھائیں گے ہم. اب ان کی بیگم نے سالن پکایا اور دیگچی کو انڈیلنے لگی تاکہ شوربہ آئے، اور بوٹیوں کو چمچ سے پیچھے کرنے لگیں. تو یہ کہتے ہیں بھائی جو خود سے آئے آنے دو. چوری تو وہ ہے نا ہم کھا رہے ہیں، ہم تھوڑی کھا رہے ہیں، خود ہی آ رہی. کشش ثقل گریوٹی کی وجہ سے آ رہی ہے یہ سبھی. تو بعض لوگ بیوی سے اتنے بیزار ہوتے ہیں، علاج بھی کر رہے ہیں ذمہ داری سمجھ کے، لیکن دل میں یہ ہوتا ہے اگر خود سے مر رہی ہے نا تو اللہ تو سمجھتا تو ہے نا میں کیا کہنا چاہتا ہوں. تو ساتھ رکھنا، اس سے نہیں پتہ چلتا کہ آپ کو اس سے محبت ہے یا نہیں ہے. لوگ رہ لیتے ہیں، پیسہ بھی رکھ لیتے ہیں، محبت کا اس سے پتہ چلتا ہے چھوٹ جانے پہ غم کتنا ہوتا ہے. گاڑی رکھیں، بنگلہ رکھیں، چھوٹ جانے کے لیے تیار رہیں، چھوٹ گئی تو کوئی مسئلہ نہیں ہے یار. تو میں نے ان صاحب کو کہا کہ یہ فیکٹری میں ابھی سے فرض کر لو آگ لگ گئی ہے اور سب برباد ہو گیا، اب آپ دھوتی بنیان میں گھوم رہے ہو ٹھیک ہے نا، تو کیا ہوگا؟ اس میں نے کہا وہ ابھی سے فرض کر لو. تو کہنے لگے یار بڑا سکون ملا ہے. تو میں نے کہا یہ سکون آپ کا پھر ختم ہو جائے گا، پھر فیکٹری تو نکالو اس کو دل سے. اور دل سے دنیا نکالنے کا ایک بہت بہترین طریقہ ہے صدقہ کیا کرو. جب روکڑا خرچ کرتا ہے نا دل کھنچتا ہے. ہم جو صدقہ کرتے ہیں نا اس میں ٹینشن نہیں ہوتی ہمیں، اتنا کرو جس سے تھوڑی سی تکلیف ہو کہ کیا کر دیا یار، کیا کر رہا ہوں. حدیث میں آتا ہے بہترین صدقہ وہ ہے کہ جب تم کرو تو تمہیں ڈر ہو کہ غریب نہ ہو جاؤں. تأمل الغنا و تخشى الفقر، اور نہ کرنے میں امید ہو کہ بڑا پیسہ بنا لوں گا. اس کنڈیشن میں جب کرو گے نا تو یہ سب سے بہترین صدقہ ہے. تو صدقہ کیا کرو، دے دیا کرو یار. یہ ہمارے حضرت فرماتے تھے ایک آدمی دکان سے اتنی محبت ہو گئی اس کو، ایک دن اس نے کہا کہ مجھے اتنا دکان میں دل لٹک گیا، ایک دن میں دکان بند کر کے بیٹھ گیا. میں نے کہا بھاڑ میں جائے، اپنی اصلاح کے لیے نا کوئی بات نہیں، نقصان کرو یار اپنا، ہر وقت دکان دکان دکان، ایسی کی تیسی تالا لگا کے گھر بیٹھ گیا کہ جب نارمل کنڈیشن میں ہوں گا پھر آؤں گا. جیسے کسی کو عشق ہو جائے نا کسی سے، اب مل تو رہی نہیں ہے وہ، تو عشق میں وہ پاگل ہونا شروع ہوتا ہے. تو بیوقوف لوگ کیا کرتے ہیں، ہر وقت اس کی یاد دماغ میں، ہر وقت اس کو دیکھ رہے ہیں، اس کی تصویریں دیکھ رہے ہیں، پرانے میسج پڑھ رہے ہیں، سوچ رہے ہیں. بیوقوف یہ کرتے ہیں. عقل مند کیا کرتا ہے، لعنت بھیجو یار صحیح ہے نا، نمبر ہی بلاک کر دو ایسی کی تیسی. اور جب یہ کیفیات ختم ہو جائیں گی پھر دیکھوں گا شادی ہو گئی نہیں ہوگی، دوبارہ ٹرائی کر کے کوشش کروں گا. پاکستانی چھوڑتا تو ہے نہیں، کہتے پھر 1 سال بعد دوبارہ ٹرائی کریں گے ہم. تو عقل مندی کا تقاضا ہے. تو جلدی سے بس حدیث مکمل کر دوں. نبی نے فرمایا جس نے خواہشات کو ہدف بنا لیا تو اللہ فقر و فاقہ اس کے سامنے لا کے کھڑا کر دیں گے. کروڑ پتی ہوگا مگر آگے فقر و فاقہ اس کو ڈرا رہا ہوگا، بھائی میں حملہ کر دوں گا، میں تجھے کھا جاؤں گا. اس خوف کی وجہ سے لائف کو انجوائے نہیں کرے گا. جعل اللہ فقرہ بین عینیہ وفرق علیہ شملہ. دوسری سزا دنیا میں اس کو یہ ملے گی کہ اس کی فکروں کو بکھیر دیں گے اللہ تعالیٰ. اتنے مسائل ہوں گے کہ میرا یہ صرف ایک پیسہ مسئلہ نہیں ہوگا، یار یہ کام بھی ہو جائے، یار یہ بھی ہو جائے، یار یہ بھی ہو جائے، یار فلاں سے تعلقات بھی ٹھیک ہو جائیں، یا لوگ میری مخالفت کرنے وہ بھی چھوڑ دیں، یار وہ فلانا. یعنی وہ اتنے انڈے بچے ہوں گے کہ سارے انڈوں سے چوزے نکلیں، تو اس کی یہ خواہش ہوگی. حالانکہ کبھی مرغی کے سارے انڈوں سے چوزے نکلتے ہیں
दो चार तो खराब हो जाते हैं ना। तो फर्रका, ये और अजीब टेंशन, सुकून नहीं होगा, ये भी उसकी फिक्रें अल्लाह क्या कर देगा, उसके सामने बिखेर देगा। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे बहुत सारी टेंशनें अगर एक पोटले में हो ना, इंसान कहता है उठा के पोटला फेंक दो, खत्म, और वो पोटला खुल के बिखर जाए, एक टेंशन वो है, एक टेंशन वो है, एक टेंशन वो, उसको कमबख्त को समझ में ही नहीं आएगा इन टेंशनों से मैं जान छुड़ाना शुरू कौन सी वाली टेंशन से करूं, मैं कौन सी वाली टेंशन को मैं पहले फेंकूं, फिर इतनी बिखरी हुई होंगी, उसमें डूबा हुआ होगा वो। और आगे आपने फरमाया अततहु वलम यातिही मिनद दुनिया इल्ला मा कुद्दिर ला, ये सारे काम दुनिया के लिए कर रहा था ना, वो दो बखेड़े पाल लिए उसने, दुनिया के लिए सब कुछ कर रहा था, और उसकी दो सजाएं तो अल्लाह फौरन दे देगा, फक्र फाके का खौफ और टेंशनों को बिखेर देगा। ये दो टेंशनें तो चलो हम कहते हैं यार दुनिया मिल जाती तो चलो ये टेंशनें भी कबूल हैं, अल्लाह कहते हैं मिलेगी उतनी जितनी मुकद्दर है। नबी ने फरमाया मिलेगी उतनी नहीं जितनी इसकी चाहत है, उतनी जितनी अल्लाह ने लिखी हुई है। अगर ये ज्यादा की कोशिश करेगा तो हो सकता है धेला भी ना मिले, और हो सकता है डबल मिल जाए। तो ये भी इसकी चाहत पे नहीं है, ये किसकी चाहत पे है, अल्लाह की। तो यकीनी फिर भी नहीं है वो, फिर मैं चुटकुला सुना दो ना, यकीनी फिर भी नहीं है। एक आदमी को बीवी अच्छी नहीं लगती थी, बेचारी ने हर तरह से कोशिश कर ली कि मैं अपने मियाँ को अच्छी लगूं, अच्छी फिर भी नहीं लग रही इसको। एक दिन वो बड़ी खूबसूरत लिपस्टिक और खूबसूरत जेवर और खूबसूरत साड़ी और बड़ा खूबसूरत लिबास, हर चीज बड़ी वीआईपी पहन के आ गई। अभी अब बीवी की तारीफ कर रहे हैं, यार क्या खूबसूरत चूड़ियां पहनी हुई हैं, कह रही थैंक यू आपका बहुत शुक्रिया, क्या खूबसूरत साड़ी, कह रही वो लड्डू फूट रहे हैं कि आज तो मेरा मियाँ बड़ा खुश है, बहुत अच्छा माशाल्लाह ड्रेस आपने, क्या खूबसूरत लिपस्टिक, एक एक चीज की तारीफ करके कहते हैं अच्छी फिर भी नहीं लग रही, इतना कुछ अच्छा पहना हुआ है मगर तू फिर भी अच्छी नहीं लग रही। ये मतलब है इस हदीस का कि इतनी टेंशनें उठाने के बाद हो सकता है दुनिया मिले फिर भी नहीं, वहीं का वहीं खड़ा रहे जहां से चला था। और इसके मुकाबले में आपने फरमाया मन कानतिल आखिरतु हम्महु, जिसने इस दुनिया को पसे पुश डाल के कहा मेरा हदफ आखिरत है, ये दुनिया असल हदफ है ही नहीं, मिले ठीक है नहीं मिले ऐसी की तैसी, ये ऐसी की तैसी याद रख लें। मिले ठीक है बहरिया टाउन में प्लॉट मिल गया ठीक है, नहीं तो गंदे नाले पे ले लेंगे, मिल गया ठीक है नहीं तो रेडी लगा लेंगे, मिल गया ठीक है नहीं तो वैसे ही बैठ जाएंगे, ठीक है ना। ये जिसका ये खौफ, और असल क्या है आखिरत, मुझसे गुनाह ना हो जाए कोई, अगर हो जाए तो जल्दी से तौबा करके अल्लाह को मनाऊं। आपने फरमाया जिसने आखिरत को हदफ बना लिया, जन्नत तो बाद में मिलेगी, कुछ इनामात दुनिया में मिलना शुरू हो जाएंगे। पहला इनाम जअलल्लाहु शमलहु जमअलहु मन कानतिल आखिरतु हम्महु जअलल्लाहु गिनाहु फी क़ल्बी, उसको फक्र फाका का खौफ था ना, फरमाया इसके दिल में अल्लाह गिना, इसके दिल को मालदार बना देगा, इसको ऐसा लगेगा यार जितनी मेरी जरूरत नहीं है अल्लाह ने रिस्क की बाल्टियां मेरे ऊपर उंडेल दी हैं, मेरी जरूरत सुबह 2 रोटी की है और रोटी के बजाय अल्लाह पराठे खिला रहा है, अजीब बात है या नहीं है। मेरी जरूरत थी सिर्फ चाय पराठा मिल जाए और अल्लाह मुझे अंडे भी खिला रहा है, नहीं यार ये समझ में तो रहने दो, बस ये आखिरी है, आप लोग भी बहुत थक गए होगे ना। मेरी जरूरत थी कि मैं किसी तरह बस रोटी और पानी मिल जाए निवाला हलक में उतार लूं, क्योंकि मुसाफिर खाना है ना। अरे बस में सफर कर रहे हो, ट्रेन में सफर कर रहे हो, शदीद भूख लग रही है, आदमी कहता है यार 2 निवाले कहीं स्टेशन से खरीद के ले आ, आगे पुप्पो का घर आने वाला है पेशावर में, चाचू का घर आने वाला है, तो मजे ही मजे बकरे रखे हुए वहां पे, सफर की टेंशन थोड़ी लेगा, फिर क्यों लेगा टेंशन वो। लोग कहते हैं ये सीट सफर में तुझे जो है ना ट्रेन में बड़ी बेहतरीन सीट मिली लेकिन तेरी नहीं है, ये तुझे छोड़नी पड़ेगी। आदमी का तो क्या मसला है यार, मेरी हो वसीम भाई की हो, मुझे तो बैठने से मतलब है। तो कहता है घर मेरा जाती हो या किराए पर हो, रहने से मतलब है। बनाया वसीम भाई ने करोड़ों रुपए का, 20-25 हजार किराया देके मैं रह रहा हूँ, लाइफ को एंजॉय मैं कर रहा हूँ, बेवकूफ वो है जिसने बनाया। समझ में आ रही है कि नहीं आ रही। यार तुम्हारे पास अपनी गाड़ी नहीं, तुम टैक्सियों में जाते हो, कोई बात नहीं यार, टैक्सी खरीदी उसने, मैं 500 रुपए देके सफर मैं कर रहा हूं, तो मेरी जरूरत तो नहीं थी। लोगों तो पैदल सफर किए हैं इतने लंबे लंबे, मूसा अलैहिस्सलाम तो मिस्र से मदियन पैदल गए हैं और हम यहां से सदर पैदल नहीं जा सकते, तो हमारी जरूरत थोड़ी है। लेकिन अल्लाह ने इतना एहसान किया, ग्रीन बस बना दी भाई। इमाम मेहदी के आने से पहले पहले कराची में ग्रीन बस चल पड़ी, सुभान अल्लाह। जिस कराची में गटरों के ढक्कन नहीं है उस पर अल्लाह ने इतना इनाम किया, ग्रीन बस चल रही है। और कुछ लोग तो हमारे ऐसे हैं 50 रुपए देकर सुबह से लेकर रात तक एयर कंडीशन के चक्कर में बैठ गए, वो कि घर में गर्मी लग रही है तो 50 रुपए दो और एसी में लाइफ को क्या करो, एंजॉय करो। ऐसे भी लोग हैं, वो सुना है फिर उन्होंने कोई कानून चेंज किया। शुरू में ऐसा आया था कि 50 रुपए तो बैठे रहो, कोई नहीं पूछेगा, तो लोग सुबह फजर के बाद जाके बैठ गए खाना वाना लेके,
رات کو اتر کے گھر آ گئے. انہوں نے کہا سارا دن آج ٹھنڈک میں ہم نے گزارا ہے. ٹھیک ہے نا. تو نبی نے فرمایا جعل اللہ غناہ فی قلبی, اللہ اس کے دل میں غنا. تبھی تو میں نے بعض غریبوں کو بڑی پرسکون لائف میں دیکھا ہے. ایک غریب کے 10-15 بچے تھے, میاں بیوی اور پھر ماں باپ بھی اسی کے ساتھ, اور وہ موسمبیاں بیچتا تھا ٹھیلے پہ. میں نے کہا یار کیسے اس موسمبی میں کھلا لیتے ہو سب کو؟ کہہ رہے یار اللہ کا دیا بڑا فضل ہے, صبح کھانا بھی پکتا ہے, آٹا بھی, دوپہر کا کھانا بھی, رات کا کھانا بھی, اسی میں کھاتے ہیں, رات کو سوتے ہیں, اللہ کا فضل ہے, کرایہ بھی نکل آتا ہے گھر کا. تو میں نے کہا یہ دیکھو, ایک وہ فیکٹری والا ہے جو کہہ رہے لاشعور میں کیا ہے, مجھے خوف ہے, خوف. کیوں؟ جب آخرت اصل بنا لی تو پھر انسان کو جتنا ملے گا اس سے وہ سمجھتا ہے مجھے میری مسافر کو اتنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اے اللہ تو مجھے میری ضرورت سے بہت زیادہ دے رہا ہے, مجھے ضرورت اتنے کی نہیں ہے, سمجھتے ہو؟ بلکہ اگر گاڑی نہیں بھی ہوگی کہے گا اللہ تو نے پاؤں سے معذور لوگ پیدا کیے ہیں, میری دونوں ٹانگیں سلامت ہیں, جو کانپ بھی نہیں رہی ہیں. بعض لوگوں کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں نا, تو میری دونوں ٹانگیں سلامت ہیں. یہ بڑی فضیلت کی بات ہے. تو ہر چیز پہ کیا رہے گا وہ خوش. ہم اب دیکھو یہ باتیں جب انسان کسی کی زندگی میں دیکھتا ہے نا پھر سمجھ میں آتی ہیں. اس لیے کہتے ہیں بزرگوں کی صحبت بہت ضروری ہے. ہم نے یہ چیزیں اپنے شیخ میں دیکھی ہیں. انتہائی غربت میں بھی کہتے تھے اللہ نے اتنے انعامات کیے ہیں کہ مجھے شرم آتی ہے, شرم آتی ہے کہ اللہ تیرے احسانات کا ہم کچھ بھی تو بدلہ نہیں دیا نا. حالانکہ کیا تھا, ہمارے شیخ کے پاس کوئی اپنی پراپرٹی نہیں, کرائے کے گھر پہ ساری زندگی گزاری, اور دل سے کہہ رہے ہوتے تھے اللہ. اور کبھی کوئی پریشانیاں ماضی کے بیان بھی کرتے نا تو وہ کہتے میں صرف آپ کو سبق دینے کے لیے بتا رہا ہوں, ورنہ وہ بیان کرتے ہوئے مجھے شرم اتنی آ رہی ہے کہ اللہ کہے گا 2-4 پریشانیاں میں نے تجھے زندگی میں کیا دی اور تو لوگوں کے سامنے گاتا پھر رہے. شرم آتی تھی ان کو. ہمارے یہاں زندہ رہنے کا کتنا شوق ہے نا لوگوں کو, بڑی عمر بڑی عمر. حضرت کہتے جب میں 63 سال کا ہو گیا تو مجھے تو اب شرم آنے لگی, یار ابھی بھی میں زندہ ہوں, کتنے لوگ دنیا سے چلے گئے. اب ایسا نہ ہو کسی بوڑھے کو جا کے آپ کہیں کہ آپ کو شرم آنی چاہیے, یہ تو بڑی بدتمیزی کی بات ہوگی. بوڑھوں کے لیے دعا کریں اللہ ان کو اور زیادہ لمبی عمر دے, کیونکہ جب آپ 63 کے ہوگے آپ کو شرم ورم نہیں آئے گی, آپ کہو گے یار کس طرح بچ جاؤں میں, اور کوشش بھی کرو ان کو بچانے کی. کیونکہ بعض بیوقوف ہوتے ہیں. ہمارے ایک رشتے دار نے جا کے ہمارے نانا سے بول دیا کہ اتنی لمبی عمر سے اللہ نے پناہ مانگی ہے, وہ 99 سال کے ہو گئے تھے. تو ہم نے کہا بھائی کم بخت یہ ان کے سامنے کہنے کا تھوڑی ہے, اتنی لمبی عمر سے اللہ نے پناہ مانگی ہے. تو جعل اللہ غناہ فی قلبی, اللہ اس کی طبیعت میں کیا پیدا کر دے گا غنا. جب ملے گا لوگوں سے, لوگ کہیں گے اپنا گھر ابھی تک نہیں بنایا, کہہ رہے یار بنایا تو وسیم بھائی نے تھا, رہ کون رہا ہے, میں ایسا انجوائے کر رہا ہوں. نل کے توڑو, دیواروں کو نیلا پیلا کرو, کرایہ دار جو واٹ لگاتے ہیں, بچوں نے وائٹ بورڈ بنایا تھا دیواروں کو, کیلے ٹھوکو اس میں ایسی کی تیسی کر کے, جب زیادہ غصہ آئے وہ نکال دے تو نکل کے دوسرا لے لو, کرائے پہ تو ہر جگہ گھر مل جاتے ہیں. تو وہ خوش رہے گا, خوش. اور آپ نے دوسرا انعام کیا بتایا, جعل اللہ غناہ فی قلبی وجمع له شملا, ساری ٹینشنیں اللہ جمع کر کے ایک پوٹلے میں بند کر دیں گے. اس کو بتا دیں گے تیری یہ 2-4 ٹینشنیں, اس سے زیادہ دنیا کے غم بھی اس کے 2-4 ہی ہوں گے, اس سے زیادہ نہیں ہوں گے. ایک کمارے کو غم ہوگا جو میرا بیان سنتا ہے میری شادی ہو جائے, بس ٹوٹل غم, ٹوٹل پوٹلے میں یہ 2-4 ہی غم ہیں اس کے. دنیا دار آدمی کے غم ایک تو بہت بڑا پوٹلا ہے اور وہ بھی کیا ہے, بکھرا ہوا ہے, اور اس کے 2-4 اگر ہوں گی بھی تو وہ ایک پوٹلے میں جمع لہو, اللہ اس کو کیا کر دے گا, جمع. یار بس ابا بیمار ہیں اور کوئی خواہش نہیں ہے, ابا ٹھیک ہو جائیں. خواہشات کیا ہو جاتی ہیں, محدود, زیادہ لمبی چوڑی خواہشات ہیں ہی نہیں دنیا میں, مسافر خانہ ہے بھائی. وجمع له شملا, اور آپ نے فرمایا وآتته الدنيا وهي راغمہ, پہلے والے کی حالت کیا تھی, سب کچھ کر لیا اچھی پھر بھی نہیں لگ رہی, وہی تھا نا, ملا پھر بھی نہیں. فرمایا اس کے پیچھے دنیا آئے گی, ناک رگڑتے ہوئے ذلیل ہو کے آئے گی, یہ دنیا کو لفٹ نہیں کرائے گا. اس حدیث کا مطلب سمجھنا ہے نا, اہل اللہ کی زندگیاں دیکھو ہم نے دیکھی ہیں, ایسے رزق کے دروازے کھلتے تھے ان کو. ہمارے حضرت کے پاس جب نوٹوں کی گڈیاں آتی تھی نا, جب رزق کے دروازے کھلے, حضرت سے گنا نہیں جاتا تھا, کیونکہ حضرت کا ٹائم بڑا قیمتی تھا. گنتے تھے یار یہ کیا مسئلہ ہے یار, کئی دفعہ نا 2-3 نوٹ گن لیتے تھے, پھر کہتے تھے بس وہ دے دینا جتنے بھی ہیں. اور آپ کے پاس آئے بیٹھ کے یوں کر کے نا 6 دفعہ تھوک لگا کے, یار یہ پھر لائٹ میں دیکھ رہے ہیں. ہمارے محلے میں ایک بندہ رہتا تھا, کوئی اس کو جانتا نہیں ہے, بہت پرانی بات ہے اس لیے غیبت نہیں آئی. وہ اتنا کنجوس دکاندار تھا, اس کا نام بنیا رکھا ہوا تھا لڑکوں نے. اس وقت چمنی اٹھنی بھی چلتی تھی, چمنی چارہ نے نا 1 روپے کا 1/4. ہمیں یاد ہے ہم کوئی چیز خریدنے آتے نا چمنی, تو وہ چارہ نے کو نا یوں کر کے دیکھ رہا ہوتا تھا, کس نقلی تو نہیں ہے, ابے چارہ نے کہاں سے کوئی نقلی چھاپے گا یار, اتنا دیکھ رہا ہوتا تھا یوں کر کے نا اس کو. اس کا نام لڑکوں نے رکھ دیا تھا بنیا, ٹھیک ہے نا. تو ایسا دل میں ہوس, ایسی ہوس, گن رہے ہیں بیٹھ کے
बार बार। तो हमने देखा है, तो नबी ने फरमाया आता तो हो दुनिया, दुनिया उसके पास आएगी और ये इस्तिगना के साथ, वही रागिमा, ये दुनिया के पीछे नाक नहीं रगड़ेगा, दुनिया इसके पीछे नाक रगड़ेगी, जलील होके आएगी इसके पास, और ये लिफ्ट नहीं कराएगा, मोहब्बत नहीं देगा उसको, इकराम तो कर लेगा, इज्जत तो दे देगा कि भाई आ रही है आने दो, मोहब्बत नहीं करेगा उससे, वो भाई हम फाना चीज़ों से दिल नहीं लगाते, प्लॉट मिल गया बहरिया टाउन में, अच्छी बात है माशाल्लाह, नहीं मिला कोई बात नहीं, और मिल गया ज्यादा थोड़ी दिल लगाना है उसको, उसको लिफ्ट थोड़ी करानी है ज्यादा, हर वक्त उसी पर, आपको पता है मेरे 3 प्लॉट हैं बहरिया टाउन में, आपको पता है मेरा घर बन गया है, आपको पता है ये है, आपको पता है वो है, हर वक्त पागलों की तरह चीख रहे होते हैं। तो इसलिए दिल का सुकून चाहते हो तो इस दुनिया को दिल से झटक के निकाल दो, ऐसी की तैसी, सही है ना, और हदफ किसको बनाओ, आखिरत को, और उसमें यही है गुनाहों से बचो भाई। अल्लाह ताला हम सबको समझने की, अमल करने की तौफीक अता फरमाए, मुझसे मुसाफा ना फरमाए, लोग बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। अच्छा भाई, सदका फितर किस शख्स को देना बेहतर है, गरीब आदमी को? अगर किसी शख्स की सैलरी कम होने की वजह से आजकल के हिसाब से ज़रूरत पूरी नहीं होती, अगर उसके पास 70-80 हज़ार रुपये जमा नहीं हुए हैं, सोना चांदी भी नहीं है, कोई अलग से प्रॉपर्टी भी नहीं है, तो उसको सदका फितर दे सकते हैं। पब्लिक लेजेंड इदारे पर, कंपनी पर हुकूमत की तरफ से लाज़िम अपने माली, बहुत लंबा सवाल है, इतना लंबा सवाल अब मैं यहाँ पढ़ूंगा लोग टेंशन में आ जाएंगे बाद में। किन वजूहात की बिना पर औरत अपने शौहर से डिवोर्स ले सकती है? अगर औरत के लिए अपने शौहर के साथ रहना किसी माकूल वजह से नामुमकिन हो गया है, माकूल वजह से, माकूल वजह ये नहीं कि कहीं कोई और अच्छा लग रहा है, या ये कि आमदन कम हो गई, माकूल का मतलब ये होता है कि कोई इतने अखलाक शौहर के ख़राब हो गए हैं कि अब गुजारा, बाज़ मियाँ बात बात पे फोश गालियाँ देना शुरू कर देते हैं, तो और ऐसी वो औरत खुद फैसला करेगी कि अल्लाह की हुदूद पे कायम रहना मेरे लिए मुमकिन नहीं है, डिप्रेशन में जा रही है, तो ऐसी सूरत में अगर वो तलाक का मुतालबा कर ले तो जायज़ है, बाकी तलाक होगी उस वक्त तक नहीं जब तक शौहर देगा नहीं, ये कोर्ट नहीं कर सकती ये काम। कोर्ट की जो कोर्ट की डिवोर्स है ना, ये डिवोर्स तो मैं कई बार बयान कर चुका हूँ, आजकल जो अदालतों में खुला की डिग्रियाँ दी जा रही हैं उनमें 90% कलदम है, कुछ केसेस ऐसे होते हैं जिनमें वो डिग्री मोतबर होती है। तो कोर्ट से जब भी कोई खुला की डिग्री लेगा पहले उसको मुफ्तियों से पूछेगा कि ये खुला सही हुआ है कि नहीं हुआ। अच्छा भाई, अगर कोर्ट की तरफ से बीवी को तलाक मिल गया तो बीवी शौहर के निकाह में नहीं रहती है, अगर शौहर ने कोर्ट खुला नामे पे साइन नहीं किए तो औरत ने अगर खुला लिया तो पहले मुफ्तियान किराम से पूछे कि ये खुला हुआ भी है कि नहीं हुआ, वरना उसका पुराना निकाह बाकी होगा। शादी से पहले मेडिकल चेकअप करवाना, अगर कोई भाई अगर आजकल ये बड़ा रिवाज हो रहा है शादी से पहले लड़का का भी मेडिकल चेकअप, लड़की का भी मेडिकल चेकअप, तो निकाह को खाम में अपने ऊपर ना पाबंदियां ना लगाओ। अगर पहले से खतरा हो किसी के बारे में, खानदानी मसला चला आ रहा है, फिर तो ठीक है, लेकिन नॉर्मल उसमें अल्लाह पे तवक्कुल करना चाहिए, अल्लाह पे एतमाद करना चाहिए। तो कोई अगर फैमिली का कोई हिस्ट्री है पहले से पता है तो फिर तो ठीक है, फिर तो एहतियात करें, वरना नॉर्मली ये काम ना करें। बैंक के मुलाजिम की तनख्वाह सूद से पाक होती है, यानी बैंक के मुलाजिम की तनख्वाह तो सूद से पाक होती है, मगर फिर भी होती इसलिए हराम है कि सूदी काम को लिखना, उस पर गवाह बनना, ये नाजायज़ है। इस नाजायज़ काम के बदले में तनख्वाह दी जा रही है उसको। मिसाल के तौर पर आपने कहा फलां की चीज़ उठा के ले आओ, इसके बदले में मैं तुम्हें अपनी हक हलाल की आमदन से 50 रुपये दूंगा, तो आप दे तो हक हलाल से रहे हो, लेकिन जिस काम के बदले में दे रहे हो वो काम क्या है, ठीक नहीं है, तो उसके लिए वो हराम होगी। तो बैंक में जो सूदी बैंक में जो लोग जॉब करते हैं और सूद में इन्वॉल्व भी होते हैं, उनकी आमदन को सूदी नहीं कहेंगे, हराम कहेंगे, समझते हो? अच्छा भाई, बैंक में काम करने वाला मस्जिद या फला इदारों में चंदा अदा करे तो उसको नहीं चाहिए कि चंदा दे, अगर सूदी बैंक में। मेरे भाई, चौथी शादी का क्या मतलब? इन्होंने कोई अपना पर्सनल मसला है, ये कोई पर्सनल है बेचारा, कोई इसको कोई मिल नहीं रही। मैं सदका और ज़कात दोनों देता हूँ, क्या सदका कम करके ज़कात में, बाद में पढ़ूंगा, इतना लंबा चौड़ा खत है क्या लिखा हुआ है, क्या सदका कम करके ज़कात दे दिया करूँ? जी हाँ, ज़कात, सदके में ज़कात की नियत कर लें एहतियातन, ताकि कोई कमी पेशी हुई हो तो वो पूरी हो जाए। फितरा दोबारा देना है, पहले कशमकश से, अच्छा किशमिश से कम दिया था, किशमिश से दिया था, किसी और चीज़ से दे दूँ, सुभान अल्लाह, 6 दफ़ा दे दें आप, एक दफ़ा देना फ़र्ज़ है, बाकी देते चले जाएँ। हर महीने में सदका निकालता हूँ, क्या ये सदका उन मदरसे के मोहतमिम को भी दे सकता हूँ जिनसे मुझे दुनियावी फ़ायदा भी हो? भाई ऐसी जगह जाए जहाँ दुनियावी मफाद ना हो, ताकि सवाब बिल्कुल खालिस रहे। मदारिस को दिया करें ज़कात, जो सही मदरसे हैं। मेरी 5 बेटी और 1 बेटा है, दुआ करें अल्लाह इनके नसीब अच्छे रहे और सेहत में, दिल से दुआ है जी। मेरी 2 माँ का
بھائی ہمارے یہ بھانجے ہیں نا, ان کے چچا انور صاحب, چچا نہیں ان کے ابو کے چچا انور صاحب ماڑی پور میں, ہماری بڑی دوستی تھی, ان کا بھی انتقال ہو گیا, ان کے لیے بھی خصوصی دعا کریں, اللہ مغفرت فرمائے. میرا 2 ماہ کا بھتیجا بیمار ہے, رات بھر روتا ہے, دعا کریں اللہ تعالیٰ شفا دے, دل سے دعا ہے. جی دیکھو مائیں کو بچے جب تنگ کرتے ہیں نا, روتے ہیں, ٹینشن دیتے ہیں, تو ماں مایوس نہ ہوا کرے, اس پہ بہت اجر ملتا ہے. مسلمان ماں جب بچہ پالتی ہے نا تو اپنی اولاد سمجھ کے تو پالے, اللہ کی مخلوق سمجھ کے پالے. علماء کہتے ہیں ایک ایک قطرہ جو دودھ پلاتی ہے نا ماں, ہر گھونٹ پہ اللہ ماں کو نیکیاں دیتا ہے, ہر گھونٹ پہ. حالت حمل میں عورت کی موت ہو جائے تو یہ شہادت ہے. کیوں؟ اس نے اللہ کی مخلوق کو پیٹ میں اٹھایا تھا جننے کے لیے, اور یہ اس کی موت کا ذریعہ بنی. تو ہمارے نبی نے تو اس پہ بڑے فضائل سنائے ہیں. آج عورتیں مصیبت پیدا ہو گیا, کم بخت اور کم ٹینشن تھی, ایک عذاب بھی, اور پھر منہ کے ابا کو ڈانٹ رہی ہوتی ہیں. ایک پہلے ٹینشن کم تھی, ایک عذاب پھلتر کی طرح لگا دیا, اس کو پکڑا نہیں, پکڑ اس کو. اور پھر بچوں کو ڈائلاگ, تیرے منہ توڑ دوں, تیرے دانت توڑ دوں, اللہ کرے تیری زبان کاٹ دوں میں, ایسے کہہ رہی ہوتی ہے نا. اللہ کرتا ہے, میرا دل چاہتا ہے کہ تیری زبان کاٹ دوں میں, تیرا گلا دبا کے تجھے مار دوں. پھر بچہ پھر لگائیں گے تھپڑ, وہ اور چیخے گا, پھر اور تھپڑ لگائیں گے اور چیخے گا, پھر کہیں گے کم بخت رک تو رہا نہیں ہے. پھر کوشش کریں گے پیار کرنے کی, اس طرح چپ ہو جاتے. بچے ہوتے ہیں غیر مقلد, حقیقت ہے. وہ کیا کہتے ہیں, دلیل سمجھنے کی طاقت ہوتی نہیں ہے, اور مانگتے کیا ہیں, دلیل. ان کو آپ شرافت سے کوئی بات سمجھاؤ, ان کی کھوپڑی میں نہیں آتا. وہ بس وہی ہے کہ ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے کہ انسان شروع میں غیر مقلد ہوتے ہیں, بچہ جب ہوتا ہے پھر وہ دیوبندی بنتا ہے جب بڑا ہوتا ہے. دیوبندی میں یہ ہوتا ہے کہ ہاں بھائی ہمیں تو اللہ نے علم نہیں دیا, لیکن تھوڑا اس میں یہ کرنٹ ہوتا ہے کہ بھئی ہم ایسا مقلد بھی نہیں بننا کہ بس جو مرضی بولتا رہے, ایسے بدعتوں میں بھی نہیں آنا. پھر جب عمر زیادہ ہوتی ہے تو پھر وہ براڈ مائنڈ, اب سب ٹھیک ہے جانے دو یار, تو وہ کیا بن جاتا ہے, وہ بریلوی بن جاتا ہے. پھر کہتا ہے یار یہ بھی 40واں بھی ٹھیک ہے, تیجا بھی ٹھیک ہے. یعنی وقت کے ساتھ ساتھ نا اس کا ظرف تو کرنٹ کم ہونا شروع ہوتا ہے اور ظرف بڑا ہونا. وہ پھر وہ کہتا ہے جوڑ پیدا کرو یار, وہ بھی ٹھیک ہے اور یہ بھی ٹھیک. شروع میں کرنٹ بہت ہوتا ہے. تو بچے بھی ایسے ہی ہوتے ہیں, مانتے نہیں کسی کی بات. تو ماؤں کو چاہیے, یہ جو بچوں کی ٹینشن ہے یہ ثواب کی چیز ہے, اللہ آپ کے گناہ معاف کر رہا ہے. بچے نمازوں میں تنگ کرتے ہیں, نماز نہیں پڑھنے دیتے. مجھے یاد ہے ہماری چھوٹی بچی, ہم نے افطاری کا دسترخوان لگایا, میرے گھر والوں نے پورا دسترخوان بچھا کے شربت مربت لا کے پورا تمیز سے, بچی اس میں فروٹ چاٹ میں بیٹھ گئی. وہ چھوٹی بچی تھی, وہ دیکھ نہیں رہی کہ پیچھے وہ سمجھے کرسی ہے. اب ماؤں کو تو غصہ آتا ہے نا, ہمیں ہنسی آتی ہے. ہمیں تو بچوں فروٹ چاٹ میں وہ مزہ نہیں ہے جو بچوں کی ایسی حرکتوں میں مزہ ہے. لیکن عورتیں کہتی ہیں مرد پالتے نہیں ہے نا, ان کو یار ہے, جب پال کے دیکھو تو پتہ چلے گا. تو لیکن جو ٹینشن بچے دیتے ہیں بھائی, اس ٹینشن میں ثواب ملتا ہے, گناہ معاف ہوتے ہیں. نماز میں تنگ کر رہے ہیں, پڑھتے رہے نماز, ان کو گھومنے دیں دائیں بائیں, جو مرضی کر رہے ہیں کرنے دیں. تو چھوٹے کل ہماری وہ چھوٹی بچی نہیں چھٹانکی, جس کی میں نے زیارت کرائی تھی, اذان ہوئی فجر کی, ایک دم اس نے ہاتھ اٹھا لیا نا, ایسا اچھا لگ رہا ہوتا ہے. پھر اس نے دیکھا بھائی سب دوپٹہ لے لیتے ہیں, تو سر پہ ہاتھ رکھ لیا اس نے, ایسے ہاتھ رکھ لیا. یوں تو بچوں کو تو جو بڑوں کو دیکھتے ہیں وہ کرتے ہیں. تو یہی تو بچوں کی رونق ہے گھر کے اندر. تو عورتوں کو چاہیے ان بچوں کو ثواب سمجھ کے پالا کریں. اس پہ حضرت مریم نے حضرت عیسیٰ کو پالا تھا نا, کیسا اللہ نے ان کا قرآن میں تذکرہ کیا ہے. اگر وہ کہتی ہیں اللہ نہیں مجھے نہیں چاہیے اولاد, تو نے بغیر شوہر کے بھی دے دی پھر بھی نہیں چاہیے مجھے. ایکچولی جیسے آج کل عورتیں کر رہی ہوتی ہیں, اصل میں یہ بچے اور یہ ہسبینڈ یہ پرانے, ایکچولی ایجوکیشن پہلے کمپلیٹ ہو جائے, پھر ہم نے کنٹری کے لیے پھر یہ کرنا ہے, پھر ہم نے یہ کرنا ہے, پھر میں ایجوکیشن کے لیے یورپ جاؤں گی, پھر میں امریکہ جاؤں گی, پھر میں وہاں یہ کروں گی, پھر وہاں کروں گی, سب کچھ کر لیا, اب مجھے فون کرتی ہیں کوئی رشتہ ہی نہیں کر رہا. میں کہتا ہوں بھائی جب آپ کی شادی کی عمر تھی تو آپ نے قوم کے لیے قربانیاں دیں, اب قوم آپ سے شادی کی قربانی نہیں دے گی, کیونکہ قوم کو بیوی چاہیے, کسی کی نانی. بولو, مجھے اچھا نہیں لگ رہا یہ جملہ کہنا, لیکن خواتین کو غیرت دلانے کے لیے, میں کسی کا مذاق نہیں اڑا رہا, لیکن غیرت دلانے کے لیے. اب بیچاری کسی کی عمر زیادہ ہو گئی ہے تو بھی کر لینی چاہیے شادی اس سے, لیکن لڑکے کہاں کرتے ہیں. مرد سب سے پہلے بیوی میں عورت میں اٹریکشن دیکھتا ہے, کہہ رہا ہے ایجوکیشن بھی ہے وہ دوسرے درجے میں, اور یہ اس کو حق بھی ہے, اس کو اللہ نے منع تھوڑی کیا ہے. وہ کہے گا یار میں ڈاکٹر سے کروں اور وہ اس عمر میں مجھ سے اتنی بڑی ہو, وہ تو میں نے ڈاکٹر کوئی مارکیٹ میں کم تھوڑی ہے, علاج کرانا ہوگا پڑوس میں چلا جاؤں گا کلینک میں. لیکن میڈیا یہ بات عورتوں کو سمجھا نہیں رہا ہے کہ لڑکی کے لیے سب سے پہلے اس کا گھر بسانے کی فکر کرو, ایجوکیشن بھی کراؤ مگر وہ اس کے بعد ہے. تو یہی مسئلہ ہو رہا ہے آج کل مغرب کی
مغرب افطار کے 10 منٹ بعد ہوتی ہے، کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام میں بھی یہ عمل تھا؟ ہم نے سنا ہے کہ جو لوگ مغرب ہو جاتی ہے، بھائی ایسا ہی ہوتا تھا. اب ظاہر ہے کچھ افطار نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم تو نہیں دیا نا کہ فوراً ایک کھجور کھاتے ہی نماز پڑھ لو، تو سہولت ہے. اس میں 2 طریقے ہو سکتے ہیں، یا تو ایک کھجور سے افطار ہو اور فوراً مغرب کی نماز ہو، پھر جا کے آپ کھانا کھا لیں. بعض علاقوں میں یہ طریقہ رائج ہے، بعض گاؤں دیہاتوں میں ہم نے دیکھا ہے مسجد میں ہی لوگ آتے ہیں، کھجور کھایا، نماز پڑھے اور پتلی گلی سے نکل لیے. اور دوسرا طریقہ پھر یہ ہے کہ افطار میں تھوڑا ٹائم دیا جائے، کیونکہ کرتے ہی نہ ادھر کا رہتا ہے نہ ادھر کا رہتا ہے. یار 5 منٹ کا ٹائم دیا، 2 نوالے لیے اور ایسے دسترخوان کو نا حسرت سے دیکھتا ہوا جا رہا ہوتا ہے کہ یار کیا کر رہی ہے میرے ساتھ ظلم. تو اس چکر میں لوگ جماعت کی نمازیں چھوڑ دیتے ہیں. تو 10-15 منٹ میں کمر سیدھی ہو جاتی ہے انسان کی، یہ فائدہ ہوتا ہے اس کو.